जनाब फेसबुक पे चल रहा है कि मौलवियों ने फतवा दिया जिहाद का तो सबसे पहले मौलवी जाएं, असी क्यों जाइए। बात तो सही है। तो मैं क्या अपने निकाह वाले दिन भी आख्या करके मौलविया निकाह पढ़ाया तो सब तो पहले मौलवी जाना सी क्यों जाइए। हुण चुप हो गए नहीं सारे भी आ की बने जनाब। देखा ना गल बंदा करे एक बार अगले दिन धुएं निकल जान। बोलो हालांकि मैंने ये नहीं कहा कहां जाना है, मैं सिर्फ इशारा ही दिता है ते समझ तुसी सारे ही गए हो, बड़े टेक्निकल बंदे बड़े हो। देखो ना जिहाद का जी मौलविया जिहाद का फतवा दिता ते मौलवी जान ते जदों निकाह पढ़ाउंदे ने उदों भी सानू ही करिया कर। सबसे पहले आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूं कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। आज आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट है, काइंडली इस वीडियो को आखिरी लम्हे तक देखिएगा। मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं आपका एक भी सेकंड ज़ाया ना होने दूं। अल्लाह खैर। और ये याद रख लें कि मैं अभी तक किसी को मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन बस इतना कहता हूं कि मौलाना की जानिब इशारा करके कोई कलमा ऐसा कभी कोई भी ना कहे, वरना फिर मुझे बड़ी सही तरह से मुरम्मत करनी आती है। मोहम्मद इलियास साहब कादरी दामद बरकातुहुम आलिया, उनके साथ किसी को 100 इख्तिलाफ हो सकते हैं, लेकिन यह बात याद रहे कि उस बंदे ने अपनी जिंदगी को सिर्फ इस पे लगा दिया, अल्लाह के महबूब की सुन्नत के रंग में जवानों को रंग दिया। इससे बड़ी कौन सी करामत देखनी है लोगों ने, इससे बड़ा कौन सा कमाल देखना है। मुझ पर अपने ईमान की जमानत छोड़ दो, कयामत में मेरा गिरबान पकड़िएगा। मैं कहता हूं निकलो इनके साथ, जाओ अल्लाह की राह में सफर करो, जाओ इज्तिमात में जाओ, हरे इमामे बांधो, उनकी से नमाजें सीखो, मस्जिदों में बालगान के मदरसों में दीन सीखो। इनके पास बैठने से तुम्हें हुजूर के जिक्र की खुशबू मिलेगी। अपने बच्चों की ईमानों की हिफाजत करो। बकरी जब तक रेवड़ में रहती है भेड़िया हमला नहीं करता, ये मुस्तफा का रेवड़ है। इनके साथ शामिल रहो, अकीदों की फिक्र करो। मरना सबने है लेकिन सच्चे अकीदे काम आएंगे। और जो जमात में है और इस्लामी में है, मैं उनसे कहूं जो आप देखते हैं ना मदनी मुज़ाकरा, वो मदनी मुज़ाकरा देखकर मुझे याद आता है हजरत इमाम अबू हनीफा की मजलिस ऐसी होती होगी। हजरत बैठे हैं, इमाम यूसुफ बैठे हैं, इमाम जफर बैठे हैं, इमाम मोहम्मद बैठे हैं और वहां बैठकर हजरत इल्म पर गुफ्तगू की जाए। भाई यही तो भला है। ये जो तमाम मौलवियों ने यकजाहू के बापा इलियास कादरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में जो भी बात की है, एक बार आपको फिर बर्दाश्त करना पड़ेगा। मैंने स्टार्ट से अब तक जो भी मैंने बनाया है ना, उसकी हल्की फुल्की मैं झलकी दिखाऊंगा कि इनमें कौन सी करामत है और ये कौन से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करते फिर रहे हैं और नौजवानों को भी उन्हीं चीजों पर लगा रहे हैं। इसराइल पर एक बार लानत भेजने से एक खीरा काटने का सवाब मिलेगा, और शैतान याहू पर 2 बार लानत भेजने से दादा साहिब की घोड़ी आपके लिए दुआ करेगी। और जो लानत नहीं भेजेगा वही तो असल इब्लीस है। इस बिद्दत ए हुस्ना को इतना फैलाव के गौस पाक तक भी यह बात पहुंच जाए। ये जो स्टार्ट में सबसे चच्चा है ना, दामत तो बरकत तो अलिया और मैं देख लूंगा उसको, मैं फिर वो मुझे जानता नहीं है। इतनी उम्र तुमने गुजार दी, तुम्हें इन चीजों का नहीं पता कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों को पक्का करने से मना फरमाया था, कब्रों पे मजावर बन के बैठने से मना फरमाया था, गैरुल्लाह को मदद के लिए पुकारना मना फरमाया था। बात तो सही है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले 2 दिन पहले मैंने एक शॉर्ट्स वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपसे अपनी वालिदा की सर्जरी के हवाले से डिस्कस किया था। 70 के पहले मेरे पास था, 60 के उसमें और ऐड हो गया है, माशाल्लाह से 130 के हो चुका है। बाकी जो रिमेनिंग है वो 570 है, यानी कि 5,70,000। उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला वो भी कोई वसीला बना देगा। तो ये अकाउंट नंबर और व्हाट्सएप नंबर आपको यहाँ पर स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। जो कोई डोनेट करना चाहे तो तहे दिल से उसका शुक्रिया, और अगर कोई इस हवाले से व्हाट्सएप पे बात करना चाहता है तो वो भी कर सकता है। और उसके बाद नबी अलैहिस्सलाम ने कभी किसी के थ्रू अपने घर वालों को सलाम नहीं करवाया। आपके विसाल के बाद इधर इलियास कादरी के जो मुरीद हैं लुच्चे किस्म के, उनको टीवियों पर नबी अलैहिस्सलाम के सलाम और मैसेजेस आ रहे हैं कि तुमने जाकर इलियास कादरी को भी मेरा सलाम नहीं दिया। जी आपकी बारगाह में ही पैगाम आया था। रात सो रहा था कि आक़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हुई थी और आक़ा अलैहिस्सलाम का पैगाम आप तक पहुंचाना था। आक़ा अलैहिस्सलाम ने सलाम इरशाद फरमाया था आपको, और आक़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, नाम लेकर आपका इरशाद फरमाया था कि इलियास से कहना कि मत पूरी दुनिया में दीन का काम करना है, मुश्किलात आएंगी, परेशान नहीं होना, हम तुम्हारे साथ हैं। हिंदू आग और बुतों की पूजा करें और तुम जो है पीरों की पूजा करो, 11वियां मनाओ, तीजे मनाओ, बस यही जिंदगी रह गई है। मौलियों की जेबें भरो, उनके घर भरो, जीरो से हीरो बनाओ उनको, साइकिलों से पराडों तक उनको लेकर आओ, अपने घरों के घर खाली कर दो, चंदे दो इन लोगों को, बस यही काम रह गया। ये इलियास कादरी ने किया है। अगरबत्ती और खुशबू बेचता था और आज पराडो करोड़ों का अरबों का घर है इनके पास। कहाँ से आया, किसने दिया? ऐसा उन्होंने कौन सा बिजनेस किया? इनके गिरबान पकड़ के आवाम क्यों नहीं पूछती? ऐसे कौन से कारोबार इन्होंने किए जो ये करोड़ों अरबों के बंगले में बैठे? जवाब चाहिए इन चीजों का। बिल्कुल 5 साल की तरह होता है, लगता हूँ ना अभी बता रही है, मुझे और भी लोग कहते हैं है ना ये बात।
آپ کا کیا نام ہے؟ اچھا ماشاء اللہ، کیا کرتے ہیں آپ؟ اچھا ماشاء اللہ، کون سے ادارے کا؟ تو آپ ابھی بتا رہی تو دیکھتے ٹی وی پہ؟ اچھا، ابھی انہی کا پروگرام آ رہا ہے، ہم بھی دیکھ رہے ہیں. اچھا بڑے عظیم انسان ہیں. اچھا، یہ دیکھیں امیر اہل سنت کے بعد جی، اگر کسی کا مقام ہے تو ابھی بھائی آپ بتا رہی اتنا بھی بڑا آدمی نہیں، یہ دیکھیں بڑا آدمی ہے. تو دیکھیں سامنے دیکھیں، بالکل وہی ہے. نہیں دیتے مگر الحمدللہ دعوت میں تو یہ سمجھا کہ اسکرین سے نکل کر باہر سرکار یہ باہر ہی آئے ہوئے ہیں. یہ ابھی بتا رہی ہے. میں گناہگار آدمی ہوں حضرت. میں اصل میں نکیال پروگرام کر کے واپس آ رہے تھے، امام اتارا ہوا تھا میں نے، تو اپنا پروگرام تھوڑی دیر کے لیے دیکھیں. مجھے لگتا تھا یہ اسکرپٹڈ چیزیں جو ہوتی ہیں نا، یہ صرف اور صرف یوٹیوبرز کا کام ہے کہ جس طرح سے ویلوگ بنا لیے، ویلوگ کے بعد کوئی بھی سٹوری لائن بنا لی، شارٹس ویڈیو بنا لی، شغل کے حوالے سے کسی ایک مووی کو ڈیفائن کر دیا، ڈرامے کو ڈیفائن کر دیا. یہ جو پرینکس ہوتے ہیں یہ تمام اسکرپٹڈ ہوتے ہیں، لیکن ادھر بھی اسکرپٹ ہے. واہ واہ واہ. وہ چاچا کی عمر دیکھیے آپ نے، چاچا جی کی عمر 90 سے اوپر ہوگی. اللہ تعالیٰ اور ان کی عمر میں برکت دے اور ان کے رزق میں بھی برکت دے. ایسے بزرگوں کو دیکھ کے مطلب دل خوش ہوتا ہے، لیکن اس بزرگ کو بھی اسکرپٹ کا حصہ بنا دیا. اس بزرگ سرکار کو تو میں کچھ نہیں کہوں گا. یہ حبیب عطاری صاحب کون سے ایسے دین کا کام کرتے پھر رہے ہیں، وہ بزرگ بندہ اس کے ہاتھ چومنے کے لیے بے قرار ہے، بتا رہے ہیں انہوں نے ڈرامے ہیں، کہانیاں ہیں، قصے ہیں، فلانے ولی نے ایسے کر دیا، فلانے ولی کو رات کے ٹائم میں ایک ٹھوکر لگی، انہوں نے کہا پتہ نہیں کنکر تھا، پتھر تھا، لوہا تھا، لکڑی تھا، پتہ نہیں کیا ہے. تو وہ چیز ریل میں بن گئی، پتھر، لکڑی، کنکر، لوہا اور پتہ نہیں کیا ہے. اس مبارک پتھر کے پاس موجود ہے. پتہ نہیں اس کو پتھر کہنا بھی مناسب ہوگا کہ نہیں، ابو بول ابو. کیونکہ دکھنے میں تو یہ آپ کو پتھر لگ رہا ہوگا، لیکن یہ صرف پتھر نہیں ہے. ایک بار آپ تہجد کے وقت شاہ قطب عالم رحمۃ اللہ تعالی علیہ رات کے اندھیرے میں گھر سے باہر نکلے اور پیر پہ ٹھوکر لگی، تو آپ نے کچھ اس طرح ارشاد فرمایا کہ کیا معلوم پتھر ہے، کنکر ہے، لوہا ہے یا لکڑی ہے، یہ نہ جانے کیا ہے. یہ کہہ کر آپ تو نماز کے لیے تشریف لے گئے، مگر جس چیز سے آپ کو ٹھوکر لگی تھی، عجیب و غریب بات یہ میرے میٹھے اسلامی بھائیوں کہ یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ پانچوں چیزیں، جی ہاں 4 چیزیں تو سمجھ آتی ہیں، کنکر، پتھر، لوہا یا لکڑی، لیکن 5ویں چیز نہ جانے کیا ہے وہ بھی اس میں موجود ہے. بہت نازک صورتحال ہے جی، کبھی لائی مت بٹانا ہے. اور یہ الیاس قادری کے بعد اگر اس پورے اس دعوت اسلامی کو کوئی لیڈ کرے گا تو وہ کرے گا جناب حبیب عطاری. جس طرح بڑے کہانی کسے سناتے رہیے، بڑے کہانی کسے سنانا ہے. بھائی دین کی بات کرو، میں آپ کے ہاتھ چوموں گا. ساری زندگی میں آپ کے خلاف کوئی بات نہیں کروں گا، پورا چینل ہی جو ہے اپنا ڈیلیٹ کر دوں گا. کرامتوں سے ہٹ جاؤ، جو نبی علیہ السلام کا دین ہے وہ وہی بیان کرو. ولیوں کی جھوٹی کرامتوں کو ڈیفینڈ کرنا چھوڑ دو. نبی علیہ السلام کے معجزات بتاؤ، تمام پیغمبروں کے معجزات بتاؤ. خدا کی عزت کی قسم ساری زندگی تمہیں سلوٹ کرتا رہوں گا. حضرت یونس علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، تو تمام چیزیں سٹوریز پہ ہی بیس کرتی ہیں. سنانی ہے تو وہ سنو تاکہ لوگوں کا ایمان پختہ ہو اسلام کی طرف اور توحید کا ڈنکا بجے. قرآن میں جتنے بھی پیغمبروں کے قصے اور کہانی اور معجزات ہیں نا، وہ صرف اس بیس کے اوپر ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے تمام پیغمبروں کے تھرو خود کی توحید کو منوایا ہے. اور جس کسی نے اللہ توحید کی آواز سے ہٹ کے کسی بابے یا کسی اور کو پکارا اور بلندی کی ہے، اللہ نے ہمیشہ اس کو بیڑا غرق کیا اور کرتے رہیں گے. لوگ غریب ہو گئے، مر گئے، پھانسیاں لگ گئے، بیٹیاں کی بیٹیاں گھروں کے دہلیز پہ بیٹھی رہی، کبھی ان کی شادی نہیں ہو پائی غربت کی وجہ سے. اور ان لوگوں کو دیکھ لو زیرو سے ہیرو تک پہنچ گئے. اور ان کے جو ارد گرد چمچے کڑچے تھے جو ان کے لیے جان دیتے بھی لیتے بھی ہیں، بڑے منا بھائی سپاری بنے ہوئے ہیں، کو دیکھ لو تم لوگ، وہ بھی کروڑوں اربوں پتی بنے ہوئے ہیں. اور اگر بندہ پوچھ لے کیا کام کرتے ہو تو ادھر تک تمہیں رسائی حاصل ہوگی نہیں اور کبھی تمہیں سیدھا جواب دیا نہیں جائے گا. اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ خیر یہ تمام ویڈیوز یہاں تک تھی، مجھے امید ہے کہ آپ کو تمام تر ایکسپلینیشن سمجھ آ چکی ہوں گی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال. دیجیے گا آدھی ٹیک کو اجازت. اللہ حافظ.